बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। काजी का खड़ा पार्लियामेंट को ताला लगा दे। वफाक और केपीके में फड्डा जारी। पीटीआई टिकट होल्डर्स पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट और अदालती फैसले इतने अहम नहीं जितना अहम दस्तूर पाकिस्तान है। हुकूमती मुश्किलात में कमी नहीं हो सकी। अब क्या मामलात हैं, कैसे हैं, और एक अदालती फैसला जो है वो रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया। ये तमाम मामलात क्या हैं, इनसे आपको आगाही दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश का इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें। जी नाज़रीन, पहला मसला कि वफाक और केपीके का फड्डा, वो मैंने कल भी आपको व्लॉग में बताया, आज भी बता रहा हूँ कि जिस अंदाज में अली अमीन गंडापुर कह रहे हैं मैं जानूं शहबाज शरीफ जाने, बस 12 घंटे से ज्यादा जो है लोड शेडिंग केपीके में नहीं होनी चाहिए, वरना पूरे पाकिस्तान को अंधेरे में डाल दूंगा। तो भाई ये ख्वाहिश तो सर्दी हो नहीं सकता, इसलिए कि हुकूमती रीट जब चैलेंज की जाएगी, चाहे कोई सूबाई हुकूमत करे या कोई और कोई कौमी सियासी लीडर करे, तो फिर उसको उसी तरह का जवाब भी मिलता है। तो हालात ये हैं कि मसला मजीद खराब होगा, इसलिए कि बानी पीटीआई की रिहाई के लिए तहरीक की भी धमकी दी गई है। एक मसला कहा जा रहा है कि हम धरने भी देंगे, तहरीक भी चलाएंगे, सब कुछ करेंगे। तो वो मामला है, तो उसको हवा देने के लिए केपीके के लोगों को लोड शेडिंग के नाम पर उकसाने का प्रोग्राम बना है। तो ऐसा लग रहा है कि ये मामला जो है अभी बढ़ेगा, घटेगा नहीं। अच्छा, हुकूमती मुश्किलात में कमी नहीं हो सकती। वजह क्या है? वजह ये है कि हुकूमत ने कहा है कि मुल्क चलाना है तो सब कुछ प्राइवेटाइज कर दो। ये वजीर खजाना का पैगाम मिला है ईद के मौके पर। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बजट पर भी तहफ़्फ़ुज़ात रखती है और प्राइवेटाइजेशन पर भी तहफ़्फ़ुज़ात रखती है। जब तक उसके तहफ़्फ़ुज़ात ख़त्म नहीं किए जाएंगे, हुकूमत की चाल बेढंगी रहेगी, चल नहीं सकेगी, बजट पास नहीं हो सकेगा। लिहाजा फैसल कुंडी जो ये हैं वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन हालात में काबीना में शामिल होती नजर नहीं आ रही। तो ये भी मामला ठीक है, तो अब इनको मनाना पड़ेगा, लेकिन इनके दरमियान एक निकाहनामा मौजूद है मिसाक जमहूरियत के नाम पे, उस पर आके फिर मामला चलेंगे। लेकिन बात वही होगी कि मुज़ाकरात की टेबल पे मामला को तय करना होगा, एक दूसरे को ब्लैकमेल करके नहीं बात बनेगी, वरना ये मसला खराब होगा। लेकिन दूसरी तरफ मुश्किलात क्या हुई, हजाज इकराम गर्मी से सैकड़ों की तादाद में हलाक हो गए या जाँ बहक हो गए या शहीद हो गए, जो आप कहें। तो उनके मामलात पर मौलाना फजलुर रहमान जो है वो हुकूमत को तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि इसमें भी हुकूमती गलती है। हालांकि अभी पाकिस्तानियों की कोई ऐसी खबर नहीं आई कि उसमें पाकिस्तानी भी शामिल है, लेकिन पाकिस्तानियों की ये रिपोर्टें जरूर आई कि हुकूमत पाकिस्तान के इंतजामात जो है अपनी माजी के हवाले से कोई अच्छे नहीं थे। शिकायत तो हर वक्त होती है, हो सकती है, और मामला भी है, मौसम भी बड़ा गर्म तरीन था। अब मामला क्या है? मामला जो है वो यही है कि अगर मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ होगा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना किए जा सके, तो फिर तो भाजी मामला गड़बड़ है। लेकिन होगा नहीं ऐसा। काजी साहब की अदालत में फैसला था ट्रिब्यूनल्स का, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का, वो जो लाहौर हाई कोर्ट ने बनाए, वो जो शहजाद मलिक साहब ने काम दिखाया, और शहजाद मलिक साहब ने आज उनकी अलविदाई तकरीब थी उनकी और शाहिद बिलाल साहब की, तो उन्होंने एक फैसला भी दे दिया कि वो जो जज थे ना सरगोदा के, उन्होंने जो खत लिखा था उस पर दे दिया। उन्होंने कहा तौहीन अदालत लगाएं, डीएसपी को बुलाएं, एसएचओ को भी बुलाएं और फिर जनाब इसको देखें, मुकदमा चलाएं इस पे। लेकिन दूसरी जानिब जो सुप्रीम कोर्ट में फैसला था वो 2 रुकनी बेंच ने देखा, जिसमें काजी फायज ईसा और साथ नईम अख्तर अफगान थे। तो उसमें नईम अफगान ने तो बड़ा साफ सुथरी बात की, लेकिन काजी साहब ने उससे ज्यादा बात की। पहले तो उन्होंने ये बात की कि क्या ट्रिब्यूनल बनाने का इख्तियार जो है वो लाहौर हाई कोर्ट को है, तो बाकी 3 हाई कोर्टों ने इस तरह का इकदाम क्यों नहीं किया? पता लगा बाकी 3 हाई कोर्टों ने नहीं किया। नईम अख्तर अफगान ने कहा कि जब मैं चीफ जस्टिस था तो मैंने ये बात तय कर दी थी, फैसला दे दिया था
کہ یہ حق خالصتاً 219C کے تحت آئین پاکستان کے آرٹیکل 219C کے تحت یہ خالصتاً الیکشن کمیشن کا مسئلہ ہے اور یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے. لیکن لاہور ہائی کورٹ نے بغیر مشاورت کے، بغیر مشورے کے، بغیر بات چیت کے ایک فیصلہ تھا. اب یہ شہزاد ملک صاحب جیسے آخری دن فیصلے کیے، یہ ان کو نہیں کرنے چاہیے تھے، کیونکہ قائم مقام جو چیف جسٹس بنے ہیں شجاعت علی خان، یہ تو ان کا کام تھا ٹربیونل کیا، انہیں ٹربیونل بنا دیا. ٹربیونل کیا بلکہ انہیں یہ کہہ دیا کہ ان کو اس مقدمے کو، اب جو معاملہ ہے نا وہ شاہد کریم صاحب دیکھیں گے. حالانکہ ان کا یہ بنتا نہیں تھا، لیکن بہرحال کر گئے چونکہ وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں. تو اسی طرح انہیں ٹربیونل بنائے تھے کیونکہ وہ کچھ کرنا چاہتے تھے. تو ٹربیونل بنایا بغیر الیکشن کمیشن کو، اور الیکشن کمیشن نے تعاون سے انکار کر دیا. مسئلہ پہنچ گیا سپریم کورٹ میں. اب سپریم کورٹ میں جب پہنچا تو قاضی صاحب نے عدالت لگائی. عدالت میں یہ فیصلہ ہوا، چک کیا فیصلہ، چک کے عدالت نے ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا اور انہوں نے کہا جناب آئین جو ہے ہم نے اس کی قسم کھائی ہے، ہم نے کسی عدالتی فیصلے کو ماننے کی قسم نہیں کھائی، ہم نے آئین پاکستان کا حلف اٹھایا ہے. تو آئین پاکستان کے تحت 219C جو ہے آرٹیکل، وہ بالکل واضح انداز میں یہ اختیار دیتا ہے صرف اور صرف الیکشن کمیشن کو. ہاں مشاورت کرنے کی کیا ضرورت تھی، کوئی ایسی ایمرجنسی نہیں تھی کہ نہیں کی. لاہور ہائی کورٹ سے رابطہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے رابطہ کیوں نہیں کیا الیکشن کمیشن سے. اور اسی طرح انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو آرڈیننس جاری کیا گیا حکومت کی جانب سے وہ جو ریٹائرڈ ججز کے بارے میں، تو مطلب ان کو بھی رکھا جا سکتا ہے ٹریبیونل میں، تو آرڈیننس کی کیا ضرورت تھی جبکہ کوئی ایمرجنسی نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی حالات گڑبڑ نہیں ہے، تو پھر اس کی ضرورت کیا تھی. اور اگر اس کی ضرورت تھی یا ضرورت ہے یا آرڈیننس کے تحت ہی چلانی حکومت، تو پھر انہوں نے کہا جناب سیدھا سیدھا کام ہے. قاضی صاحب نے صاف کہہ دیا کہ پھر پارلیمنٹ کو لگا دے تالا. پارلیمنٹ کی کیا ضرورت ہے بھائی، منتخب نمائندے ہیں، وہاں پارلیمان میں قانون سازی کریں اور ہم اس قانون سازی پر عمل درآمد کرائیں، یہ ہماری ڈیوٹی ہے. تو اگر آرڈیننس سے چلانا ہے تو پھر پارلیمنٹ کی کیا ضرورت ہے، پھر پارلیمنٹ کو تالا لگا دیں. تو اس قسم کے حالات جو ہے وہ پیدا ہو گئے ہیں، اور یہ جو بجلی کے نام پہ KPK میں انتشار پیدا کیا جا رہا ہے، یہ لگتا ہے ابھی مزید بڑھے گا. اس لیے کہ سنی اتحاد کونسل المعروف PTI اب اپنے بانی چیئرمین یعنی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سابق وزیر اعظم کی رہائی کے لیے مہم چلانا چاہتی ہے. اس کے لیے کوئی حالات بنانا چاہتی ہے، اور اس حالات میں یہی ہے کہ کوئی ایسی افراتفری ہو. وہ بہانہ ان کو مل گیا لوڈ شیڈنگ کا. حالانکہ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ پورے پاکستان میں ہو رہی ہے، صرف KPK میں نہیں ہو رہی. اب جب وزیر اعلیٰ KPK یعنی خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور SIFC کے اجلاس میں شرکت بھی کرتے ہیں اور ان سے ایگری بھی کرتے ہیں اور وعدہ بھی کر کے آتے ہیں کہ بجلی چوروں کو پکڑیں گے، جو بل کی ادائیگی نہیں کر رہے ان کا بھی احتساب کیا جائے گا، اور اگر وہ کام نہیں کرتے میرٹ پہ بلکہ جا کے وہاں پہ کوئی اور مسئلہ کرتے ہیں تو پھر کیا ہوگا. SIFC کے اجلاس میں جہاں چاروں وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے اپنا یہی وعدہ کیا تھا، یقین دہانی کرائی تھی. اس میں علی امین گڈا پور بھی تھے، وزیر اعظم سے بھی ہاتھ ملایا، سپہ سالار سے بھی ہاتھ ملایا. اب اگر اس پہ عمل درآمد کرانے کے بجائے وہ پہنچ جائے گریڈ اسٹیشن، تو گریڈ اسٹیشن تو وفاق کی مطلب عمارات ہیں، اور وہاں باہر لکھا ہوتا ہے بہت بڑا، اگر کوئی آنکھوں سے دیکھ کے پڑھا لکھا ہوتا ہے ممنوع علاقہ، یعنی علاقہ ممنوع، وہاں ہر ایک کی جانے کے نہیں. لیکن جناب ایک MP فضل اللہ صاحب پہنچ گئے رحمان بابا گریڈ اسٹیشن پہ، دوسری جگہ پہنچ گئے جناب وزیر اعلیٰ صاحب خود، بلکہ انہوں نے شیڈول بنا کے دے دیا کہ اس شیڈول پہ عمل درآمد ہوگا. بھائی ایسا تو نہیں ہوئے گا، نرا پھڈے علاوہ کچھ نہیں. آج اتنے پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے درخواست آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان.